सियालकोट से आपको बताते चलें, हाफिज मोहम्मद यासीन की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट में भी आज यौम शुहदा पुलिस की लाजवाल कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया गया। पुलिस लाइन सियालकोट में यौम शुहदा के हवाले से तकरीब का अहतमाम किया गया। DPO सियालकोट, DSP साहिबान, दीगर पुलिस अफसरान ने भी शिरकत की। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने यादगार शोहदा पर सलामी पेश की। DPO सियालकोट सैयद ज़ीशान रज़ा ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई और शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। तफसीलात के मुताबिक यौम शुहदा पुलिस पर खिराज अकीदत पेश करने के लिए पुलिस लाइन्स सियालकोट में एक सादा और पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सियालकोट सैयद ज़ीशान रज़ा ने कहा कि शोहदा पुलिस की लाजवाल कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं कर सकते। महकमा के शोहदा हमारे माथे का झूमर हैं, अपनी जानों का नजराना पेश करके हमेशा के लिए अमर हो गए। आज तजदीद ओहद का दिन है। हम मुल्क व मिल्लत और अवाम के जानो माल की हिफाजत के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करें और इस मकसद के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करते रहेंगे। पुलिस शोहदा की 28 फैमिलीज को DPO सैयद ज़ीशान रज़ा की हिदायत पर SDPOs और SHOs ने अपने सर्कल और थाना जात की हदूद शोहदा की फैमिलीज के साथ मुलाकातें की। इनको फूलों के गुलदस्ते और तोहफे भी पेश किए। सियालकोट से आपको बताते चलें, ब्यूरो चीफ अब्दुर्रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक लही बाजार में TMA खामोश। दुकानदारों का कहना है कि पैसे लेने के दफ़ा तो आ जाते हैं मगर सफाई के वक्त कोई नज़र नहीं आता। दुकानदार परेशान। दुकानदारों ने कहा कि कचरे से जरासीम और दीगर बीमारियां लगती हैं। उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर सियालकोट से और TMA के अफसरान से ये मुतालिबा कर दिया कि जल्द से जल्द रास्ते को साफ किया जाए। मजीद लोगों का क्या कहना था आपको भी सुनाते हैं। बहुत ज़्यादा तकलीफ है, बहुत ज़्यादा तकलीफ है। बीमारी है। आज देखो सुबह का कचरा नहीं उठाया उन्होंने। कम से कम काम से छाविया करना चाहिए। बहुत ज़्यादती हो रही है, बहुत ज़्यादती हो रही है। मेहरबानी जनाब इंतजामिया काम मुकाओ। बहुत बहुत शुक्रिया। ये पहुँचो भैन ही आने साढ़े ते कदों का मसला होगा TMA दे तंग क्यों नहीं कचरा खाते पे? सवेर का नहीं खड़िया इन्होंने पुत्रा कूड़ा कहते नहीं हो रहे तनख्वाह नहीं दी जमादारों मुर्गे को बंदा पिया दसदा तो दुकानदारी च प्रॉब्लम तो नहीं किसी चीज़ की? दुकानदारी प्रॉब्लम जी होनी है। ट्रैफिक की बड़ी प्रॉब्लम है इतने हूँ रश मुक्का ही सवेर का। ज़ाहिर कचरा होएगा रोड से पिया होएगा तो ट्रैफिक तो ऑटोमेटिक ही होएगी। हाँ बस यो ही गल है ना। कोयटा से आपको बताते चलें, ब्यूरो चीफ यूनिक न्यूज़ रहमतुल्लाह बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक साबिका सेक्रेटरी सेहत बलोचिस्तान नूरुल हक बलोच और MS सिविल अस्पताल कोयटा डॉक्टर अमीन खां मंदुखेल की ज़ाती काविशों के बदौलत एयरपोर्ट रोड पर वाक़या काफ़ी अरसे से बंद अल सऊदिया अस्पताल की तिब्बी मशीनरी और सर्जिकल आलात सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल कर दिए गए। तिब्बी मशीनरी और सर्जिकल आलात में एनेस्थीसिया की मशीन, अल्ट्रासाउंड मशीन, ऑटोमेटिक और सादा बेड्स, सेक्शन मशीन, स्ट्रेचर, सर्जिकल आलात, OT लाइट्स, मेडिसिन ट्रॉली, बेड, मैट्रेसेस, एक्सरे लाइट्स, इनक्यूबेटर, IV स्टैंड्स, ब्लड बैंक फ्रिज, ब्लड केमिस्ट्री एनालाइजर, मेडिसिन अलमारी, साइड रैक, जनरेटर शामिल हैं। MS सिविल अस्पताल कोयटा डॉक्टर अमीन खां मंदुखेल और उनकी टीम ने तमाम सामान अस्पताल के मुख्तलिफ शोबाजात में मुंतकिल करवा दिया। सेहत के शोबे में गैर सरकारी अदारों की मावनत काबिल सताइश है। बेहतर इक़दामात को खुशामदीद कहेंगे। सिविल अस्पताल के मुख्तलिफ शोबों में नुमायां बेहतरी के लिए संजीदगी से इक़दामात उठाए जा रहे हैं। इस्लाहात लाकर अवामी खिदमत का मरकज़ बनाएंगे। साबिका जनरल सेक्रेटरी सेहत बलोचिस्तान नूरुल हक बलोच और MS सिविल अस्पताल कोयटा डॉक्टर अमीन खां मंदुखेल ने अल सऊदिया अस्पताल की इंतजामिया की जानिब से तिब्बी मशीनरी और आलात सिविल अस्पताल कोयटा को देने का शुक्रिया अदा किया। और बलोचिस्तान से आपको बताते चले, ब्यूरो चीफ यूनिक न्यूज़ रहमतुल्लाह बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक सोशल मीडिया पर हब बाईपास पुल की खस्ता हाली की खबर वायरल होने के बाद असिस्टेंट कमिश्नर हब सईद समीउल्लाह पुल का मुआयना करने पहुंच गए। इस मौका पर SDO B&R बशीर इमरानी, माइंस इंस्पेक्टर सईद रोंचू, तहसीलदार हब और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट शेर अहमद बलोच मौजूद हैं। जबकि इंजीनियर ने पुल को तसल्ली बख्श करार दिया और कहा कि पुल की गहराई ज़मीन के अंदर 60 फुट है। पुल पर ट्रैफिक जाम होने के सबब खदशात हैं। भावलपुर से आपको बताते चले, ब्यूरो चीफ अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक भावलपुर की तहसील अहमदपुर शर्किया में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के शोहदा हमारे माथे का झूमर हैं। सलाम उन पर जिन्होंने अपना कल हमारे महफूज आज पर कुर्बान कर दिया।
موٹر وے پولیس جوانوں کی شہادت کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ سیکٹر کمانڈر رانا سرفراز اور سی پی او رضوان شاہ نے کہا کہ ہر سال 4 اگست کو یوم شہداء پولیس ملک بھر میں روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ یہ دن تجدید وفاق کا دن ہے اور سلام ان پر جنہوں نے اپنا کل ہمارے محفوظ آج پر قربان کر دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پولیس اور سیکورٹی فورسز کے شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں اور کہا کہ آج کا دن منانے کا مقصد پولیس کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ ہم اپنے شہداء کی قربانیوں کی قدر کرتے ہیں۔ موٹر وے پولیس ہر وقت سردی ہو یا گرمی، عید ہو یا کوئی بھی تہوار، عوام الناس کے جان و مال کے تحفظ اور مدد کی خاطر تیار ہے۔ عوام الناس کا بھی فرض ہے کہ وہ پولیس کو اپنا محافظ اور دوست سمجھیں۔ موٹر وے پولیس نے آفس میں شہداء کے لیے قرآن خوانی بھی کی اور دعا کی۔ اور یہاں پہ آپ کو بتاتے چلے پیٹرولنگ پولیس نے یوم شہداء کے حوالے سے شہداء پولیس کی قبروں پر جا کر گارڈ آف آنر پیش کیا۔ انچارج پوسٹ مہر شاہ نواز، شفٹ انچارج الیار اور دیگر ملازمان 64 فورار نے شہید امتیاز احمد ASI کی قبر پر جا کر گارڈ آف آنر دیا اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر انچارج پیٹرولنگ پوسٹ نے کہا کہ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، شہید کا جو ہے لہو وہ قوم کی زکوٰۃ ہے۔ ہم اپنے شہداء کو نہیں بھولے اور ہر دم شہداء کے خاندانوں کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس موقع پر کثیر تعداد میں لوگوں نے بھی شرکت کی اور شہداء کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی گئی۔ بھاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ بیورو چیف اجمل جبیل کی رپورٹ کے مطابق بھاولپور کی تحصیل احمد پور شرقیہ کے علاقے دھوڑ کوٹ میں ملک ارشد وارن اپنے ساتھیوں کے ہمراہ میڈیا سے بات چیت کر رہے ہیں۔ ان کا کیا کہنا ہے آئیے آپ کو بھی سناتے ہیں۔ جی بھائی جان، السلام علیکم، میں ملک ارشد وارن دھوڑ کوٹ تو بولے گا پیا صاحب۔ میرے خلاف اخبار اور ناجائز لگ گئی ہے خبر، منشیات فروش، جوئے کھلوے دے، غلط کام کرے۔ یہ اتنے سانگ لگی ہے جو سمی حسن گیلانی سارے دھوڑ کوٹے جائے، میں ان کو سوال جواب کیتے۔ میں کہ گیلانی صاحب 3 سال دے بعد تساں اتھاں آئے ہیں، اساں جے رہے تو آپ کو ووٹ دیتے ہیں، اتنے سانو ووٹ دیتے ہیں جو تساں قسم چاہتے گی ہوئے اساں تیرے علاقے دے کام کرے سن۔ میں اے سوال کیتے ہیں، اے جواب کیتے ہیں، گیلانی صاحب کو این گال دی کاوڑ لگ گئی ہے، بڑا غصہ آ گیا جو اے بندے کیوں آج تک نہیں ہلا سکے۔ میرے اگو تو میں مخدوم صاحبہ میرے اگو کوئی نہیں ہلا سکے۔ اندے جیرے نال تھے چمچے گڑچے او بڑا کچھ اخبار دیواں ٹی وی دیواں 2 نمبری کرن انہیں دا کم ہے ناجائز۔ اے اساں جڑے ہے سے ان دی سزا سا کو ملتی پئی ہے سچ بولن دی، بھائی کچھ ہے کہ صرف سزا ملتی پئی ہے۔ کیا اساں سچ نہیں ہلا سکتے؟ اساں غریب سچ نہیں ہلا سکتے؟ ایک اساں غریب تھی کہ سے بیا صاحب کو ویچ دیتے، اساں کو پی ٹی آئی کیتے ووٹ دیتے نا، اساں کہنا کیا تو نون ویچتے پیسے گھنتے نون کو تو ویکوان تو کروڑوں روپے دے گھنتے کیوں؟ اساں بہن پر رول گئی اسے برباد تھی گئی اسے۔ وجہ اے ہے جو گیلانی صاحب آدن جو صاحب کو ضرورت ہے 40 ووٹ کی کہنی، میں کسی تو آپ کو کہنی 40 ووٹ دی ضرورت تے صاحب کو ضرورت والی کہنی اساں عوام محتاج کہنی، تساں محتاج ہیوے اساں محتاج کہنی، آئندہ اساں تو آپ کو گیلانی صاحب ووٹ کر دیں۔ ہی وجہ کو انہیں چمچے گڑچے جڑے ہیں وہ اخبار دیوان پائے گئے جو میاں اے جڑا منشیات فروش ہے، اے جوئے کھلوے دے، اے فلان کریں دے، اے ٹیر کریں دے، بیا کچھ ہے کہیں غلط خبراں اے مسجد دے امام کھڑے ہیں، اے کھڑے ہیں، بھائی جان کھڑے ہیں، سارے نال دا بڑا سب غلط ہے، کئی سچ کا نہیں، سب جھوٹ لیں دے کھڑے، جو کام کریں دے کریں، یہ حکم کریں دے کریں۔ ہن اساں کیا کروں؟ گیلانی صاحب کو آ کھانے چنے کو ناراض کی ہے، بیا مستاق فوجی صاحب ہیں
हबीबाबाद से आपको बताते चलें, जीटी रोड हबीबाबाद में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए एक इमदादी कैंप लगाया गया। मुल्क भर में शदीद बारिश और सैलाब से सूरत हाल इंतहाई संगीन है और लाखों अफराद बेघर हो रहे हैं। बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान हुआ। ऐसे नागुफ्ता हालात के मौका पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से मकामी लोगों से ये अपील की गई कि वो इंसानियत की बुनियाद पर आगे आएँ और सैलाब में घिरे अफराद की मदद करें। मुल्क भर में शदीद बारिश और सैलाब से सूरत हाल इंतहाई संगीन है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के बहुत से अजला इन दिनों सैलाब की जद में हैं और गांव ही नहीं शहर के शहर पानी में डूबे हुए हैं। सड़कों और रेल पटरी के टूट जाने की वजह से आमदोरफ्त बंद है। लाखों अफराद खुले आसमान के नीचे बेयारो मददगार जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। बहुत से खानदान ऐसे हैं जिनके अजीज़ व अकारब नहीं मिल रहे। मुसीबत के इन मुश्किल हालात के अजाला के लिए अहले खैर और साहब सरवत लोगों को आगे आने की सख्त ज़रूरत है। सैलाब और बारिशों से मुतासरा खानदानों की इमदाद और बहाली के लिए हुकूमती सतह पर बहुत कम इकदाम किए गए। फूलनगर से आपको बताते चले, बाईपास चौक कोटरादा किशन ट्रैफिक हादसा, एक वैन और मोटरसाइकिल में तसादुम। हमारे इंचार्ज नुमाइंदगान सजाद अनवर भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक हादसे में 2 अफराद शदीद जख्मी, एक अफराद जाम हक होने वाले की शिनाख्त अली मुआविया वल्द आसफ के नाम से हुई। हादसा मोटरसाइकिल के रोड क्रॉस करते हुए तेज रफ्तार वैन ने मोटरसाइकिल अफराद को कुचल दिया। और यहाँ पे आपको साहिवाल से बताते चलें, ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस के ज़ेरे एहतमाम शोहदाए पुलिस के एहसाल सवाब के लिए कुरान ख्वानी का एहतमाम किया गया। इंस्पेक्टर जनरल नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस खालिद महमूद, जोनल कमांडर मोहम्मद महबूब असलम के अहकामात की रोशनी में सेक्टर कमांडर मोहम्मद शहबाज आलम की हिदायत पर अमल करते हुए 4 अगस्त यौम शोहदाए पुलिस के मौका पर पुलिस डिपार्टमेंट के शोहदा की अरवाह के एहसाल सवाब के लिए कुरान ख्वानी का एहतमाम किया गया, जिसमें यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म अफसरान ने शिरकत की, जिसमें शोहदाए पुलिस को खिराज अकीदत पेश किया गया। तिलावत कलाम पाक से तकरीब का आगाज़ किया गया। इस मौका पर सेक्टर कमांडर मोहम्मद शहबाज आलम ने कहा कि शोहदा हमारे माथे का झूमर हैं। हम शोहदा की अरवाह को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने लोगों की जानो माल की हिफाजत करते हुए बिला खौफ खतर अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दिए और इन फ़राइज़ की अंजाम दही के दौरान जाम शहादत नोश किया। हम इन शोहदा की कुर्बानियों को हमेशा याद रखेंगे और किसी भी सूरत फरामोश नहीं करेंगे। शोहदा की कुर्बानियाँ रायगान नहीं जाएंगी। हम इन शोहदा के पसमानदगान के साथ हैं और इनको किसी भी सूरत में अकेला नहीं छोड़ेंगे। कुरान ख्वानी के इख्तिताम पर मुल्क व मिल्लत के लिए खुसूसी दुआ की गई। और आगे बढ़ेंगे, आपको साहिवाल से बताते चले, हमारे ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर साहिवाल सिलवत सईद ने डिवीज़न के तमाम बल्दियाती इदारों को सख्ती से हिदायत की कि अज़ादारों की सहूलत के लिए जुलजनाह के तमाम रूट्स पर सफाई, सड़कों के पेज वर्क और स्ट्रीट लाइट्स की मरम्मत जल्द मुकम्मल की जाए और जुलूसों के रास्तों में कहीं भी बारिश या सीवरेज का पानी खड़ा ना हो। बारिश की सूरत में पानी की फौरी निकासी के लिए मुकम्मल तैयारी रखी जाए और अमले की ड्यूटियां लगाकर उनकी हाज़िरी यकीनी बनाई जाए। उन्होंने ये हिदायत अपने दफ्तर में होने वाले एक खुसूसी इजलास में दी, जिसमें मुहर्रमुल हराम की तैयारियों के साथ साथ मुतवक्का सैलाब से निपटने और लंपी स्किन बीमारी की रोकथाम के लिए किए जाने वाले इक़दामात का भी तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास में डिप्टी कमिश्नर्स साहिवाल और उकाड़ा समेत मुतल्लिका महकमों के डिवीजनल और ज़िली अफसरान ने भी शिरकत की। कमिश्नर सिलवत सईद ने साहिवाल के बाज़ इलाकों में बारिश का पानी भी ना निकालने पर शदीद नाराज़गी का इजहार किया और सख्ती से हिदायत की कि शहर से पानी की मुकम्मल निकासी फिलफौर यकीनी बनाई जाए। उन्होंने पिछले 1 हफ्ते के दौरान शहर में सफाई की सूरत हाल ख़राब होने पर नाराज़गी का इजहार किया और हिदायत की कि सेकंड शिफ्ट की सेंट्री वर्कर्स हर सूरत ड्यूटी पर मौजूद रहें और उनकी हाज़िरी यकीनी बनाई जाए। उन्होंने ताजर बरादरी से भी अपील की कि वो मार्केटों की सफाई में बल्दियाती इदारों की मदद करें और दुकानों की सफाई के बाद कूड़ा क्रिकेट सड़क पर रखने की बजाय करीबी डस्टबिन में डालें। इजलास में दरियाओं में पानी की सूरत हाल का भी जायज़ा लिया गया और बताया गया कि दरिया रावी और सतलुज अपने अपने हेडवर्क्स पर मामूल के मुताबिक बह रहे हैं। कमिश्नर सिलवत सईद ने मुतल्लिका महकमों को सैलाब के मुतालिक ख़तरे से निपटने के लिए तैयार रहने की हिदायत की और महकमा सेहत और लाइव स्टॉक पर जोर दिया
کہ وہ ادویات کا وافر ذخیرہ رکھیں، جبکہ محکمہ زراعت وافر چارے کا بھی انتظام کرے۔ انہوں نے محکمہ انہار کو دریاؤں کی صورتحال پر مسلسل نظر رکھنے کی بھی ہدایت کی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں ضلع نوشہرہ کا۔ بیورو چیف مطہر شاہ کی رپورٹ کے مطابق پولیس لائن میں یوم شہداء کے حوالے سے مرکزی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پولیس کے چاکو چوبند دستے نے یادگار شہداء پر شہداء کے بچوں کو سلامی دی۔ شہداء اور غازیوں کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ یوم شہداء کے حوالے سے ضلعی سطح پر مرکزی تقریب پولیس لائن نوشہرہ میں منعقد ہوئی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد عمر خان اور ڈپٹی کمشنر میر رضا ازگن نے چاکو چوبند دستے کے ہمراہ یادگار شہداء پر شہداء کے بچوں کو سلامی دی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈپٹی کمشنر میر رضا ازگن، ڈسٹرکٹ پولیس محمد عمر خان، ایس پی انویسٹیگیشن، پولیس افسران، شہداء کے لواحقین اور پولیس غازیوں نے شرکت کی۔ تمام شرکان نے شہداء پولیس کی وطن عزیز کی سربلندی اور امن و امان کی خاطر دی جانے والی عظیم قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ عبدالحمید شہید کی بیٹی اور کامران شہید کے بیٹے نے اپنے الفاظ میں تقاریر کی۔ شہید کے بچے ہونے پر فخر ہونے کا اظہار ہوا۔ دونوں بچوں نے خوب داد وصول کی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ خیبر پختونخوا پولیس کی تاریخ قربانیوں سے بھری پڑی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو یا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں، امن و امان کی بحالی اور شہریوں کے تحفظ کی خاطر پولیس نے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے شہداء کو سلام پیش کرتے ہوئے کہا کہ آج قوم ان بہادر جوانوں کو سلام پیش کرتی ہے جنہوں نے گولیوں کو سینوں میں محفوظ کر کے ملک و قوم کی خاطر لازوال قربانی دے کر تاریخ رقم کر دی۔ سب مہمانوں اور شہداء کی فیملیز کا تقریب میں شرکت پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ شہداء کے خاندان پولیس برادری کا حصہ ہیں۔ آئی جی خیبر پختونخوا معظم جاں انصاری اور ڈی آئی جی مردان یاسین فاروق کی خصوصی ہدایات کے شہداء کے تمام تر مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں۔ شہید پولیس اہلکاروں پر خیبر پختونخوا اور نوشہرہ پولیس کو فخر ہے۔ آئندہ بھی نوشہرہ پولیس کے افسران نوجوان ملک و قوم کی بقا اور امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ڈسٹرکٹ بیورو چیف اجمل جبیل کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور کی تحصیل احمد پور شرقیہ میں موٹر سائیکل سوار کی صحافی پر فائرنگ۔ خبر لگانے کے رنج پر رجسٹری کلرک وکاس اور نامعلوم شخص نے فائر مارا۔ زخمی اویس کی بنڈیا سے بات چیت۔ فائر دائیں ٹانگ کی ران پر لگا ملزم فائر مار کر فرار ہونے میں کامیاب۔ تھانہ سٹی پولیس نے مقدمہ درج کر دیا، ملزموں کی تلاش جاری۔ اور یہاں پہ آپ کو بتاتے چلیں سیالکوٹ سے بیورو چیف عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق پسرور پانی پانی، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا، جبکہ انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لوٹنے میں مصروف۔ صفائی کا غیر معیاری انتظام شہر کو لے ڈوبا۔ پسرور کے محلہ صادق آباد میں برساتی پانی کے جمع ہونے اور غیر مؤثر صفائی کے انتظامات کے باعث گلیاں ندی نالوں میں تبدیل ہو کر رہ گئیں۔ حق باہو قبرستان بھی زیر آب آ گیا۔ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ اسسٹنٹ کمشنر اقرا مصطفیٰ کو گزشتہ روز درخواست بھی دی جس پر کوئی عمل درآمد سامنے نہیں آیا۔ شہریوں کی دہائی، پسرور کے دیگر قبرستانوں کی طرح حق باہو قبرستان زیر آب آنے سے متعدد قبریں منہدم ہو گئیں۔ گلیوں میں سے گزرنا محال، شہری ہوئے شدید پریشانی اور مشکلات کے شکار، جبکہ پسرور انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف۔ شہریوں کا کوئی پرسان حال نہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر پسرور اور سی او میونسپل کمیٹی نکاسی آب کا معاملہ حل کرنے میں مکمل طور پر ناکام دکھائی دیتے ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام کمشنر گجرانوالہ ڈی سی سیالکوٹ سے فوری نوٹس لے کر نکاسی آب کے معاملے کو حل کرنے کا مطالبہ کیا۔